Lovelies, hope you all have a great day. It's पर पाकिस्तान. आज का जो मेरा वीडियो है वो इस टॉपिक पे है कि कल रात को मेरे एक रिलेटिव ने मुझे एक वीडियो भेजा. वो वीडियो मैंने देखा, लेकिन मतलब पाकिस्तान में तो बचपन से ही वो सब मैं देखती आ रही हूँ, और लेकिन जब मैंने ये वीडियो देखा तो मुझे लगा कि ये सब गलत है. लाइक एक जहालत है. ये बचपन से हम लोग इसको एक नॉर्मल चीज समझ रहे थे कि ये चीज नॉर्मल है, इस चीज को ऐसे ही चलता रहने दो, ये नॉर्मल है, ये लाइक दिस एंड दैट. मतलब ये हम लोगों के लिए बहुत नॉर्मल है, हम इसको बहुत ही लाइट लेते हैं. तो क्या ये तरीकाकार वाकई नॉर्मल है? आप लोग क्या कहते हो? क्या ये जहालत है या ये एक नॉर्मल, हम इसको एक नॉर्मल वे में लेके जा सकते हैं? वीडियो देखें और मुझे कमेंट, लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा. अपनी राय से मुझे आगाह कीजिए. उलमाए सू इस कब्र परस्ती के पूरे कारोबार की सरपरस्ती करते हैं. इनकी नाक के नीचे ये कुफर का बाजार चलता है. बल्कि सिर्फ इतना ही नहीं, कब्रों के ऊपर पूरे हज के प्रोग्राम होते हैं. नहीं यकीन तो लाल शहबाज कलंदर की कब्र पे होने वाले हज को देखिए, जहां हज भी होता है, तवाफ भी होता है, रमी जमरात भी होती है, कंकरियां भी मारी जाती है. जमजम का काला स्याह खून भी मौजूद है. वो जमजम वहां जाते जाते काला हो गया, मगर जमजम तो बड़ा चिट्टा था. वहां पे मकाम इब्राहिम के मुकाबले पे सैयदना अली के घोड़ों के सुम के निशान भाई हेलो अदालत पे लाल शहनशाह में. ये गरीबों का आज होता है, गरीबों का आज पूरा होता है. जो भी सवाल ये उसका गरीबों का आज पूरा होता है. एक तरह साथ से कर लगा के शैतान को चार के साथ पत्थर मारते हैं. गरीबों का ये शहनशाह चक्की, ये बदले बार का मस्जिद है और लाल शहनशाह का नमाज वाला जगह है. तो साबन खा लेंगे, पहले हमें की साबन काट अभी भी काटते हैं. हेलो तेरी 5 रुपये
مر گیا ہے تمہارے، یہ لے جاؤ یہ لے جاؤ یہ لے جی اصل بات یہ ہے ایکچولی بات یہ ہے کہ جس طرح حاجی صاحبان مدینہ شریف جاتے ہیں نا تو اس جگہ پر 3 مقام بنے ہوئے ہیں شیطان کے. اس جگہ پر شیطان کے 3 مقام بنے ہوئے ہیں. ایک جگہ پہ اس نے جا کے حضرت حاجرہ کو ورگلایا، وہاں پر اسے تھپڑ اور حاجی صاحب لوگوں کو دعوت بھی دیتے ہیں. ایک حاجی کہتا ہے جس کے پاس پیسہ ہے وہ سعودیہ جائے، جس کے پاس پیسہ نہیں ہے وہ یہاں پہ آئے. اللہ نے کہا ہے یہ غریبوں کا حج ہے. انا للہ و انا حج الیہ کرنے آتے ہیں. یہ قسم کا حج ہے غریبوں کا، اور جو پیسے والے ہیں وہ تو چلو اوپر چلے جاتے ہیں سعودیہ. یہ لوگ پوری ادھر منتری کرتے ہیں نہ، اللہ ان کو بہت دیتا ہے، کلندر کے محافظ سے ان کو بہت مل جاتا ہے. تو جو چیزیں ہیں یہ قدم پا گئے ادھر جو ہے نا حضرت علی سائیں جو بلبل آئی تھی، اور ادھر نظارہ ہے تخت مبارک ہے، ادھر جو ہے 4 یار بیٹھ کے پچاڑی لائی تھی. یہ شان ہے، ان کو پتھری مارنی پڑتی ہے لازمی. اور اس کے علاوہ بہت ساری جگہ ہیں جو ان کے ٹورنے پھرنے والی یار سے جتنی کرو اتنی کم ہے. یہ اللہ کا ہمارے اوپر کرم ہے، ہم کلندر بابا کے پڑوسی ہیں، ساتھ بیٹھے ہیں، ان کی ہمارے اوپر چھائیں ہے. لکھ لکھ شکریہ اس کا. ہاں یہ بھائی صاحب کلندر بابا پہ جو آدمی آتے ہیں ایک قسم کا حج ہے. غریبوں کا حج ادھر ہی ہے، پیسے والے سعودی جا سکتے ہیں اور غریبوں کا حج ادھر ہے. یہ سامنے قدم پاک ہے ادھر. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے.